अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीरा सोज़र है और 3 to 4 7 सिलेबस ए का निसाब का हिस्सा है 1-10 तक मिर्ज़ा अदीब ने तहरीर किया है। उस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। 20वीं सदी के मारूफ़ अफ़साना निगार हैं ये, तमसील निगार, खाका निगार, सवाने निगार, शायर। उनकी बहुत सारी जो है ना, बहुत सारे उनकी शख्सियत के पहलू हैं। नक्कात थे, कॉलम नवीस थे। इनका असल नाम मिर्ज़ा दिलावर अली था। इनकी जो किताब है पसे पर्दा, उससे ये ड्रामा लिया गया है और वो जंग अज़ीम अव्वल के छिड़ने से क़ब्ल लाहौर में जो है वो 1914 में पैदा हुए। तो इब्तिदा में उन्होंने शायरी को इस ज़रिए इजहार बनाया। पहले उन्होंने लाहौर से जो है वो BA ऑनर्स की तालीम हासिल की और इसके बाद जो है उन्होंने नसर को अपनी शनाख्त बना लिया। फिर उर्दू अदब की वो खिदमत पर कमर बस्ता हो गए। फिर उसी को उन्होंने अपना मकसद हयात बनाया। उनका ख़ास मैदान जो है वो अफ़साना निगारी और ड्रामा निगारी है। लेकिन मिर्ज़ा अदीब ने अपनी 82 साला ज़िंदगी में उर्दू अदब को इतना कुछ दिया है कि उनकी खिदमत को फरामोश नहीं किया जा सकता। नसरी अदब की वो कौन सी सिन्फ़ है जिस पे उनकी शख्सियत की छाप ना हो। चाहे अफ़साना है, ड्रामा है, सफ़रनामा, तनकीद, तराजिम हैं, बच्चों के लिए किताबें, तालीफ़ात, हर सिन्फ़ में उन्होंने गिरा कदर जो है खिदमत अंजाम दी हैं मिर्ज़ा अदीब ने, और उनका नाम सदियों ज़िंदा रहेगा। अच्छा, उनकी जो है वो एक ख़ूबी ये है कि वो ड्रामा जो है यकबाबी ड्रामा लिखते थे। ऐसा ड्रामा जो कि एक बाब में ख़त्म हो जाए, ऐसे ड्रामे भी उन्होंने लिखे हैं। रेडियो के लिए भी उन्होंने काम किया, तो वो उनकी शोहरत इस वजह से है। दूसरी उनकी जो है कहानियों में आपको बजा बजा जो है ना ज़मीर की खलिश नज़र आएगी कि ज़मीर इंसान का जब जागता है तो वो कहते हैं ना कि रिश्ते एहसास के होते हैं। ये ड्रामा जो है इस पे बेस है। एक जुमला मैं कहना चाहूँगी कि रिश्ते एहसास के होते हैं। अगर रिश्ते में एहसास हो तो खून के रिश्ते भी बहुत हैं, नहीं है अगर एहसास ना हो तो। और अगर एहसास हो तो आपके जो गैर हैं ना वो भी अजनबी जो हैं वो भी आपके अपने बन जाते हैं। अब ड्रामा दस्तक जो है वो ज़मीर की आवाज़ का उम्दा इजहारिया है। तो बूढ़ा डॉक्टर है, एक डॉक्टर जैदी को दिखाया गया है। बूढ़े हैं, वो नकाहत से वो लेटे हुए हैं अपने बेड पर और उनकी तबीयत ख़राब है बहुत ज़्यादा। तो जो है वो दिखाया बराबर में उनकी जो बेगम बैठी हुई हैं और वो रिसाला पढ़ रही हैं। तो उनको लगता है कि किसी ने डोर नॉक किया है। वो कहते हैं कि दस्तक हो रही है दरवाज़े पे। दस्तक कहते हैं दरवाज़े को बजाना, ठीक है। तो दस्तक हो रही है दरवाज़े पे। तो उनकी बेगम कहती है नहीं नहीं आपका वहम है, बिल्कुल कोई दस्तक नहीं हो रही है। तो वो जब खुद खड़े होके जाने लगते हैं ना तो बेगम कहती है अच्छा आप आराम करें, मैं जाके देखती हूँ। वो जाके दरवाज़ा देखती हैं, बाहर आंधी तूफ़ान होता है। तो वो कहती भी हैं कि तेज़ हवा का शोर है, उनको इत्मीनान दिलाती हैं। बहुत ज़्यादा आंधी तूफ़ान होता है और सर्दी भी है। तो वो कहती हैं कि भाई आप आराम करें और ये सिर्फ तेज़ हवा का शोर है। अब उनके जो ज़ाती मुआलिज थे वो तूफ़ान, आंधी, बरसात की परवाह किए बगैर, जो रोज़ाना उनका रेगुलर चेकअप का टाइम था। कॉल बेल बजती है, डॉक्टर बुरहान दरवाज़े पे आते हैं। जब घंटी बजती है दरवाज़ा खोलते हैं तो डॉक्टर बुरहान उनका तफसीली मुआयना करते हैं और फिर उनको कहते हैं कि अब आप आराम करें। तो बेगम जैदी जो हैं वो बताती हैं कि भाई इनको ये वहमात होते हैं, वहम होता है कि कोई बार बार दस्तक दे रहा है और ये परेशान होते हैं। तो वो अपनी परेशानी का इजहार करती हैं। तो डॉक्टर बुरहान उनको बार बार पूछते हैं कि आप ये बताइए कि आपको क्या चीज़ परेशान करती है। तो वो डॉक्टर जैदी दस्तक सुनाए जाने को वो अपनी माजी की एक दस्तक के साथ मिला देते हैं जो उनका ज़मीर की खलिश बन जाती है। यानी कि 18-20 साल पहले जो है वो उनके दरवाज़े पे कोई दस्तक हुई और ये बहुत थके हुए आए थे, रात देर से घर पहुँचे थे, बहुत थके हुए थे, तो वो लेट चुके थे। डॉक्टर जैदी की बात हो रही। तो नौकर ने बताया कि कोई बड़े मियाँ हैं जिनका बेटा बहुत शदीद बीमार है, तो जिससे पहले भी आपसे शिफा हुई थी। तो वो बूढ़ा नौकर जो है ना वो इसरार करता है कि डॉक्टर साहब, नौकर से इसरार करता है कि डॉक्टर साहब से आप कहें कि मेरे साथ चलें। तो डॉक्टर जैदी सख्ती से मना कर देते हैं। बूढ़ा मुसलसल रिक्वेस्ट करता है, इल्तिजा करता है उनसे कि भाई आप मेरे साथ चलें। तो वो डॉक्टर जैदी क्या करते हैं कि उसको नौकर के ज़रिए ज़बरदस्ती घर से बाहर निकाल देते हैं।
کافی دیر تک بوڑھا دروازے پہ دستک دیتا رہتا ہے. آپ کو پتہ ہے نا، ایک آسرا ہوتا ہے انسان جب کسی کے پاس جاتا ہے اور دروازہ اگر نہیں کھلتا ہے، لیکن جو پریشانی کے عالم میں ہے وہ تو دروازہ بجائے گا. جب صبح اٹھتے ہیں تو ڈاکٹر زیدی کا ضمیر بہت ملامت کرتا ہے، اور وہ جو ضمیر ملامت کر رہا تھا وہ 20 سال ہونے کے بعد بھی ملامت کرتا رہا. تو ڈاکٹر برہان پھر ایک انکشاف کرتے ہیں. ڈاکٹر برہان کہتے ہیں کہ آپ نے جس کو دیکھا نہیں تھا اور آج سے پردہ اٹھاتے ہیں کہ جو بوڑھا جو تھا وہ میرا دادا تھا، اور جو ان کا بیٹا بیمار تھا وہ میرا باپ تھا، اور جو ہے وہ اسی رات ایڑیاں رگڑ رگڑ کے وہ مر گیا. تو مرزا ادیب نے غیر معمولی انداز میں ضمیر کی آواز کو اور خلش کو پیش کیا ہے. تو جس طرح سے ضمیر کی اقدار کی پاسداری کرتے ہیں اپنے ڈراموں میں مرزا ادیب، تو اس سلسلے میں جو ہے فرزانہ سید تو صورتحال کی عکاسی کرتی ہیں اور لکھتی ہیں کہ ان کی تحریروں میں انسانی ہمدردیاں اور شخصی وقار موجود ہے. وہ اپنی تحریروں میں درد مندی اور انسان دوستی کا پرچار کرتے ہیں. آپ یہ دیکھیں نا کہ ہم نے بھی پڑھا تو ہمیں ایسا لگا کہ یہ غلط ہوا. تو معاشرتی برائیوں پر ان کی نظر ہے، اور وہ ضمیر کی قدروں کی فروخت کے لیے اپنی خاص طرز نگارش سے کام لیتے ہیں اور مقصدی اور افادی ڈرامے تحریر کرتے ہیں. مطلب ان کے ڈراموں میں مقصدیت ہوتی ہے، افادیت ہوتی ہے، وہ تحریر کرتے ہیں. تو اب جو ہے ہمیں کیا اس سے ہمیں سیکھنے کو یہ ملا کہ دیکھیں، جب آپ کسی کے کام آ سکتے ہیں دنیا میں، آپ کو کس لیے بنایا گیا تو آپ اس کے کام آئیں. پھر جو دستک سنتے تھے وہ کیا ہوتا تھا کہ وہ دستک تھی جو ان کا ضمیر ان کو ابھی تک ملامت کرتا تھا. مطلب وہ اس چیز سے وہ پیچھا نہیں چھڑا سکے. تو اس میں جو ہے سب سے جو فکرہ ایک ان کا جو مرکزی خیال ہے نا، مطلب تو وہ ایک لائن ہے اس پورے ڈرامے میں کہ کبھی کبھی آپ کا ضمیر آپ کے دروازے پہ دستک دیتا رہتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ ہم اس کو سنتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے. تو ضمیر جو ہے انسان کا ہوتا ہے. اب اس کا مرکزی خیال کیا ہے کہ انہوں نے بہت حساسیت کے ساتھ انتہائی اہم موضوع پہ انہوں نے قلم اٹھایا ہے. مرزا ادیب نے بہت یہ سینسیٹیو ایک یہ موضوع ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں دوسروں کے کام آنے کے لیے پیدا کیا ہے. اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے کوئی صلاحیت دی ہے، آپ کے پاس کوئی ہنر ہے، آپ کے پاس کوئی ایسی تعلیم ہے جس سے آپ دوسروں کا فائدہ پہنچا سکتے ہیں. دیکھیں ڈاکٹرز کا تو ویسے بھی ہوتا ہے کہ وہ حلف اٹھاتے ہیں کہ ہم دکھی اور بیمار انسانیت کی خدمت کریں گے، لیکن بحیثیت انسان جو بھی لوگ عام عہدوں پر فائز ہیں ان لوگوں کو فرض شناسی کی اہمیت سے دوچار کرایا مرزا ادیب نے کہ جہاں تک ممکن ہونا انسان کو اپنی ذمہ داریاں ضرور ادا کرنی چاہیے. ہماری غفلت، ہماری لاپرواہی، سستی، ذمہ داری سے طوطا چشمی، ذمہ داریوں سے بھاگنا، یہ سب کسی کی جان لے سکتی ہے. تو کبھی بھی اس سے راہ فرار نہیں اختیار کرنا چاہیے. اپنی ذمہ داری جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ذمہ داری دی ہے اس کو آپ پورا کریں جانے انجانے میں، ورنہ کیا ہوتا ہے کہ غفلت ہو جاتی ہے، لیکن پھر زندگی بھر آپ کو ضمیر کی جو بے چینی ہے نا وہ آپ کا جو سبب بنتی ہے ضمیر کی بے چینی کا، اور آپ کبھی بھی اس چیز سے دور نہیں نکل سکتے. تو یہ ہماری لیے آج کل کے دور میں بھی، حالانکہ ان کا انتقال 1999 میں ہوا تو اس زمانے اس حساب سے وہ بہت کافی پرانی تحریر ہے، لیکن یہ دیکھیں کہ انہوں نے جس موضوع پہ قلم اٹھایا ہے وہ ہمارے آج کل کے دور کے لیے بھی ایک لمحہ فکریہ ہے، اور ہمیں ان سب چیزوں پر سوچنے کی ضرورت ہے. تو امید ہے آپ کو میرا پڑھایا ہوا سمجھ آتا ہوگا. میری ایک چھوٹی سی کوشش ہے آپ لوگوں سے، صرف یہ درخواست ہے کہ آپ لوگ جو دیکھ رہے ہیں اس کو اپنے تک محدود نہ رکھیں. اس وقت جو ہے بچے بہت پریشان ہیں سلیبس کو لے کے، سمجھنے کے لیے ہر چیز. آپ کسی دوستوں کو آپ یہ ویڈیو بھیجنا چاہیں آپ ضرور بھیجیں. اس کو سبسکرائب کریں چینل کو. میں کوشش یہ کر رہی ہوں، حالانکہ ماہ رمضان شریف ہے لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں